बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी जो आज आपको खबर देने जा रहा है, जरा दिल थाम के खबर को सुनिएगा और देखिएगा। आपको गहराई भी पता चलेगी कि दुनिया पाकिस्तान और तुर्की के रिलेशनशिप से कितनी नाखुश है। ये जो पाकिस्तान के अंदर तुर्की की मोहब्बत की फिजा चली है, अल्हम्दुलिल्लाह, इसको हमने अगले लेवल पर लेकर जाना है। लेकिन इस सूरत हाल में आपके दुश्मन क्या प्लानिंग कर रहे हैं, ये आपके लिए जानना जरूरी है। अब जानते हैं कि हालिया तुर्की ने जब गैस निकाली थी और कहा था कि उसका ईस्ट मेडिटेरियन और दूसरी जगहों के ऊपर से ब्लैक सी और ये वो, यहाँ से हमने गैस के ज़खायर निकाल दिए हैं और इस पर बड़ी जंग होने जा रही थी जो कि कुछ अरसे के लिए टल गई है ग्रीस और तुर्की के दरमियान। अब इस सूरत हाल के अंदर तैयब उर्दगान ओपनली धमकियां दे रहे हैं। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि ग्रीस यानी यूनान जो पूरी तरह इस वक्त यूरोपीय यूनियन उसकी बैक पर खड़ा है, इवन के तैयब उर्दगान धमकियां ओपनली दे रहे हैं यूरोपीय यूनियन को कि तुम यूनान के पीछे इस तरह खड़े हो जिस तरह तुम उसकी कैद के अंदर हो। और आप जानते हैं कि ग्रीस के साथ इस वक्त यूएई खड़ा है, इसराइल खड़ा है और अब जो सूरत हाल सामने आई है वो सबसे बड़ी है। ग्रीस के डिफेंस मिनिस्टर निकोस की मुलाकात हुई है इंडिया के एम्बेसडर अमृत लुगुन से और इस मुलाकात को ग्रीस के ऑफिशियल मीडिया जो उनकी प्रो हुकूमत का मीडिया है उसने जो बात बताई है वो आपके रोंगटे भी खड़े कर देगी और फिर हकीकत टीवी आपको बताएगा कि इसकी तस्दीक या तरदीद क्या है। इस मुलाकात के अंदर उन्होंने बातचीत की और कहा कि मिलिट्री टाइज को मजबूत बनाया जाए, लेकिन ग्रीक सिटी टाइम्स जो कि प्रो हुकूमत का है उन्होंने बताया कि मुलाकात के अंदर ऐसे मामला तय किए गए हैं कि मिलिट्री टाइज इंडिया और ग्रीस यानी यूनान के दरमियान मजबूत करने के लिए ग्रीस इंडिया को क्या बता रहा है कि देखो पाकिस्तान जो तुम्हारा दुश्मन है वो 5000 किलोमीटर दूर है ग्रीस से, उसका ग्रीस के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, कोई ना दोस्ती ना झगड़ा ना कोई चीज है, लेकिन वो ईस्ट मेडिटेरेनियन के अंदर तुर्की के कहने के ऊपर घुसा हुआ है। अब आप हैरान होंगे कि हम लोग 5000 किलोमीटर दूर क्या कर रहे हैं। वो जरा आगे दलील देखिए उनको क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि देखिए आपका दुश्मन हमारे घर में घुसा हुआ है और आप हमारी मदद नहीं करें। उनका कहना था कि इस वक्त तुर्की के अंदर सूरत हाल है काफी खराब। मामला यह है कि जब तैयब उर्दगान के खिलाफ उनकी फौज ने कू किया था यानी उनका तख्ता उलटने की कोशिश की थी, तो उस वक्त 680 पायलट जो थे एयरफोर्स के वो भी इस खेल के अंदर शामिल थे, उनको निकाल दिया। यानी तुर्की के पास तकरीबन 1350 जो पायलट थे उसमें से 680 निकाल दिए। अब जो बाकी 670 रह गए थे उसमें से बहुत सारे खुद ही चले गए छोड़कर और कुछ रिटायर हो गए। इस वक्त तुर्की के पास करीबन 400 से भी कम पायलट्स हैं और उनमें से बहुत सारे ऐसे पायलट्स हैं जो उस लेवल का मुकाबला नहीं कर सकते जो पाकिस्तान के पास पायलट हैं, क्योंकि पाकिस्तान के पास पायलट जो हैं उनका अगर आपने सही मायनों में दुनिया में किसी से मुकाबला करना तो हमारा मुकाबला बनता इसराइल के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह हम आज भी इसराइल से तकरीबन उसके 6 जहाज़ मार चुके हैं ऑफिशियली, अनऑफिशियली तो छोड़िए मामला क्या है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज ही हमारा 6-0 का उनके साथ टाकरा है। अब इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के पायलट्स, चूंकि तुर्की के पास पायलट कम है, तो पाकिस्तान के पायलट्स तुर्की के जहाज़ों में उड़कर इस वक्त ग्रीस के अंदर आते हैं और आकर पूरी तरह प्रोवोक कर रहे हैं। अब ये अजीबो गरीब सूरत हाल है और साथ वो मदद फिर ये मांग रहे हैं कहकर कि देखिए आपका दुश्मन है, अगर वो 5000 किलोमीटर दूर तुर्की के साथ मिलकर दोस्ती निभाने के लिए, भाईचारा निभाने के लिए इस लेवल पर के ग्रीस के अंदर आ सकता है तुर्की के जहाज़ों में, तो फिर क्यों आप हमारी मदद करने के लिए अपने दुश्मन के खिलाफ ग्रीस में नहीं आ सकते। ये ग्रीस के डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं इंडिया के एम्बेसडर को कि आप मोदी को जाकर पैगाम दें और उसको ग्रीस का मीडिया जिस लेवल पर दिखा रहा है वो कह रहा है कि पाकिस्तान के पायलट्स तुर्की जहाज़ों में आ रहे हैं और इनके साथ मिलकर तुर्की की हिफाजत कर रहे हैं और उनकी एयरफोर्स के ऊपर पूरी तरह उन्होंने अपना हक जमाया है और मिलकर उनका साथ दे रहे हैं। लिहाजा हमें अब आपके साथ की जरूरत है क्योंकि आपका दुश्मन हमारे इलाके के अंदर घुसा हुआ है। सबसे पहले पाकिस्तानियों का एक सवाल है कि क्या वाकई पाकिस्तान के पायलट इस वक्त तुर्की के अंदर मौजूद हैं और वहां पर जाकर तुर्की जहाज को उड़ा रहे हैं, तुर्की एयरफोर्स की मदद कर रहे हैं। देखिए हकीकत टीवी इसका जो जवाब देगा वो समझने वाले उसी वक्त समझ जाएंगे कि मामला क्या है।
ہم جواب دیں گے جنرل آصف غفور کی زبان میں۔ جنرل آصف غفور نے کہا تھا خاموشی کی بھی ایک زبان ہوتی ہے اور اصل میں خاموشی ہی اصل میسج ہوتی ہے۔ پاکستان کے پائلٹ ترکی میں موجود ہے یا نہیں، اس پر خاموشی اختیار کی جائے گی، نہ تو اس کی تصدیق کی جائے گی نہ اس کی تردید کی جائے گی۔ اب جن لوگوں کو سمجھ آتی ہے وہ سمجھ آئے، لہٰذا ایک چیز صرف بتا دیں، مکہ مدینہ ہو کسی اسلامک ملک کو ضرورت ہو، جب وہ پاکستان کو کال کریں گے، جب ان کو ضرورت ہوگی، پاکستان کی ایئر فورس، ہماری فوج، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں انشاءاللہ حاضر ہوں گی، حاضر تھیں اور حاضر رہیں گی۔ ہمیں سعودی عرب کال کرے گا، نہ بھی کرے تو ہم نے مکہ مدینہ کی حفاظت کرنی ہے۔ ہمیں قطر کہے گا، ہمیں ترکی کہے گا، ہمیں یو اے کہے گا، ویسے تو یو اے نے اب ہمیں کہنا نہیں ہے اسرائیل کی وجہ سے، لیکن جو بھی اسلامک کنٹری ہمیں کہے گی ہماری مدد چاہے گی، ہم اس کی مدد کریں گے۔ اور آذربائیجان نے بھی ہماری مدد چاہی، جنرل باجوہ نے ملاقات کی اور اوپنلی انڈورس کیا، عمران خان نے انڈورس کیا، طیب اردگان نے انڈورس کیا، جہاں جہاں ہماری مدد درکار ہوگی ہم جائیں گے۔ اب بہت سارے لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی بات کی۔ اب ایک چیز آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ گریس اب مدد انڈیا کی چاہ رہا ہے، یہ بات کہہ کے کہ دیکھیے آپ پاکستان کے دشمن ہیں، لہٰذا آپ کو ہمارے ساتھ دوستی کرنی۔ آج سے پہلے گریس کو یاد نہیں تھا، کبھی آپ نے سنا گریس کی اور انڈیا کے درمیان کوئی اس لیول کے تعلقات ہو؟ چھوٹا سا گریس ہے، اس کا لینا دینا کیا؟ انڈیا کی نہ تو اس کے ساتھ سرحد لگتی ہے، پاکستان کی بھی نہیں لگتی۔ دیکھیے ترکی کے ساتھ جو ہمارا رشتہ ہے وہ کسی کنٹری کی بیس کے اوپر نہیں ہے، ہمارا تو رشتہ اسلام کے اوپر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارا رشتہ بنایا تھا، اگر ایک بھائی کو مدد کی ضرورت ہوگی تو جب بھی وہ بلائیں گے پاکستان جائے گا، جب بھی کسی ہمارے برادر اسلامک ممالک کو ضرورت ہوگی ہم جائیں گے۔ اصل میں ترکی جو حالیہ ڈرونز بنا رہا ہے، ہمیشہ سے یاد رکھیے گا وہ کبھی زندگی کے اندر اکیلا نہیں جائے گا۔ اس نے پاکستان کی جب مارکیٹ کے اندر آنا، ایون کہ اس کو پتا ہے پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں فائنینشلی، اور اسی لیے وہ پاکستان کو ڈرونز دے گا، اور جو پیمنٹ جو بھی طے ہوگی، ایون کے بعد میں بھی ہم نے ان کو کچھ ادا کرنی ہے۔ اب ترکی کے ڈرونز انشاءاللہ پاکستان آئیں گے، ہمارے بیک اینڈ پر ان پر معاملہ چل رہے ہیں۔ آپ کو حقیقت ہی بتا رہا، دیکھیے بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اوپنلی اس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا کہ یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، بس بہت سارے معاملات جو ہوتے ہیں وہ بیک اینڈ پر طے ہو رہے ہوتے ہیں، چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، چیزیں جا رہی ہوتی ہیں، آپ کے لوگ آنا جانا لگا رہتا ہے اور کافی سارے معاملات طے ہو رہے ہیں۔ ہم اب ترکی کے ساتھ ہر وقت انٹیلیجنس معلومات شیئر کرتے رہتے ہیں۔ آئی ایس آئی وہ واحد ایجنسی ہے جس سے دنیا کی بڑی بڑی ایجنسیاں ایک تو ہم سے پیچھے ہیں اور دوسرا سب سے زیادہ نفرت بھی کرتی ہیں۔ آپ کے ساتھ کون سی ایجنسی تعاون کرتی ہے؟ سی آئی اے آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرتی، MI6 آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرتی، تو آپ کے ساتھ تعاون کون کرتا ہے؟ انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی را آپ سے کھار کھاتی ہے، را کے ساتھ تعاون کر دیں گے یہ سارے، لیکن ISI کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے۔ پھر بھی ہم ترکی کو انٹیلیجنس معلومات دیتے ہیں، تو لہٰذا اس تمام صورتحال کے اندر ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، پاکستان کے جو پائلٹس ہیں ان کی پوری دنیا بھر کے اندر ڈیمانڈ ہے۔ آپ کے پاس جہاز کم یا زیادہ ہونا یہ میٹر نہیں کرتا۔ اب اس صورتحال کے اندر انڈیا کی ایئر فورس پاکستان سے کیوں اتنی پیچھے ہے؟ پاکستان کی ایئر فورس کے پاس سب سے زیادہ خوبصورت چیز یہ ہے کہ ہمارے پائلٹس اتنے زیادہ ٹرینڈ ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اسرائیل کا صرف مقابلہ بنتا ہے ہمارے ساتھ، یہ باقی کسی بھی آپ ایئر فورس کو لے لیں الحمدللہ مقابلہ نہیں۔ اب آپ دیکھ لیجئے حال ہی کے اندر آپ کو نظارہ دیکھنے کو ملا کیا نہیں؟ ہمارے پائلٹس کے 27 فروری کا واقعہ ہوا، یہ کہتے ہیں جی فلانا جہاز لے لیں، جہاز آپ جتنا مرضی لے لیں، اگر ڈرائیور ہی اچھا نہیں ہے تو آپ کس طرح گاڑی کو چلائیں گے؟ گدھا گاڑی چلانے والے کو بٹھا دیں آپ مرسیڈیز کے اندر، چلا لے گا وہ 10 جگہ پر مار گرائے گا۔ یہ ابھی نندن جو ان کا پائلٹ تھا، یہ انڈیا کی ایئر فورس کا نمبر 1 پائلٹ تھا، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ کوئی چھوٹا شخص نہیں تھا۔ اگر ان کے نمبر 1 پائلٹ کی یہ اوقات ہے تو باقی کا آپ خود اندازہ لگا لیں، اور جب سے آپ نے اس کو مارا ہے اس کے بعد تو صورتحال مزید زیادہ خراب ہو چکی ہے کہ ان کی ایئر فورس کا مورال ڈاؤن ہے۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر خاموشی کی بھی ایک زبان ہوتی ہے۔ جنرل آصف غفور کے کلمات کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا خاموشی کی زبان میں سارے میسیجز ہوتے ہیں۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔